नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, 17वें पारे के रुबा दोम का तर्जुमा जो है ये हाज़िर खिदमत है। और हमने इब्राहिम को पहले ही हिदायत दी थी और हम उनके हाल से वाकफ़ थे जब उन्होंने अपने बाप और अपनी बरादरी वालों से कहा, ये कैसी मूर्तें हैं जिनकी परस्तिश पर तुम लोग जमे हुए हो। वो कहने लगे कि हमने अपने बाप दादा को इनकी परस्तिश करते देखा है। इब्राहिम ने कहा कि तुम भी गुमराह हो और तुम्हारे बाप दादा भी खुली गुमराही में पड़े रहे। वो बोले, क्या तुम हमारे पास वाकई हक लाए हो या हमसे खेल की बातें करते हो? इब्राहिम ने कहा, नहीं, बल्कि तुम्हारा परवरदिगार आसमान और ज़मीन का परवरदिगार है जिसने उनको पैदा किया है और मैं उस बात का गवाह और उसी का कायल हूँ। और अल्लाह की कसम, जब तुम पीठ फेर कर चले जाओगे तो मैं तुम्हारे बुतों से एक चाल चलूँगा। फिर उनको तोड़कर रेज़ा रेज़ा कर दिया, मगर एक बड़े बुत को ना तोड़ा कि वो उसकी तरफ रुजू करें। कहने लगे कि हमारे मबूदों के साथ ये मामला किसने किया? वो तो कोई जालिम है। लोगों ने कहा कि हमने एक नौजवान को इनका जिक्र करते हुए सुना है, उसे इब्राहिम कहते हैं। वो बोले कि इसे लोगों के सामने लाओ ताकि वो गवाह रहें। जब इब्राहिम आए तो बुत परस्तों ने कहा कि इब्राहिम, भला ये काम हमारे मबूदों के साथ तूने किया है? इब्राहिम ने कहा, बल्कि ये इनके इन बड़े बुत ने किया अगर ये बोलते हो तो इनसे पूछ लो। उन्होंने अपने दिल में गौर किया तो आपस में कहने लगे, बेशक तुम ही बेइंसाफ हो। फिर शर्मिंदा होकर सर नीचा कर लिया और इस पर भी इब्राहिम से कहने लगे कि तुम जानते हो कि ये बोलते नहीं। इब्राहिम ने कहा, फिर तुम अल्लाह को छोड़कर क्यों ऐसी चीज़ों को पूछते हो जो ना तुम्हें कुछ फ़ायदा दे सकें और ना नुकसान पहुंचा सकें? तो फिर तुम पर और जिनको तुम अल्लाह के सिवा पूछते हो उन पर क्या तुम अकल नहीं रखते? तब वो आपस में कहने लगे कि अगर तुम्हें इससे अपने मबूदों का इंतकाम लेना है और कुछ करना है तो उसको जला डालो और अपने मबूदों की मदद करो। हमने हुक्म दिया है, आए आग सर्द हो जा और इब्राहिम पर सलामती बन जा। उन लोगों ने बुरा तो उनका चाहा था, मगर हमने उन्हीं को नुकसान में डाल दिया और इब्राहिम और लूत को सरजमीन की तरफ बचा निकाला जिसमें हमने अहले आलम के लिए बरकत रखी थी। और हमने इब्राहिम को इसहाक अता किए और उसके बाद मज़ीद याकूब भी, और हमने सबको नेक बनाया था। और हमने उनको पेशवा बनाया कि हमारे हुक्म से हदायत करते थे और इनको नेक काम करने और नमाज़ पढ़ने और ज़कात देने का हुक्म भेजा और वो हमारी ही इबादत किया करते थे। और लूत का किस्सा याद करो कि जब उनको हमने हिकमत और नबुव्वत और इल्म बख्शा और इस बस्ती से जहाँ के लोग गंदे काम किया करते थे बचा निकाला। बेशक वो बुरे और बद किरदार लोग थे और उन्हें अपनी रहमत में दाखिल किया। कुछ शक नहीं कि वो नेक किरदारों में थे। और नूह का किस्सा भी याद करो, जब इससे पेशतर उन्होंने हमें पुकारा तो हमने उनकी दुआ कबूल फरमाई और उनको और उनके साथियों को बड़ी घबराहट से निजात दी। और जो लोग हमारी आयतों की तकज़ीब करते थे उन पर नुसरत बख्शी। वो बेशक बुरे लोग थे, सो हमने उन सबको गर्क कर दिया। और दाऊद और सुलेमान का हाल भी सुन लो कि जब वो एक खेती का मुकदमा फैसल करने लगे तो जिसमें कुछ लोगों की बकरियां रात को चर गईं और उसे रूंध गई थीं और हम उनके फैसले के गवाह थे, तो हमने फैसला करने का तरीक़ सुलेमान को समझा दिया। और हमने दोनों को हिकमत और नबुव्वत और इल्म बख्शा था। और हमने पहाड़ों को दाऊद के लिए मुसख्खर कर दिया था कि उनके साथ तस्बीह करते थे, और परिंदों को भी मुसख्खर कर दिया था और हम ही ऐसा करने वाले थे। और हमने तुम्हारे लिए उनको एक तरह का लिबास बनाना भी सिखा दिया ताकि तुमको लड़ाई के ज़रर से बचाए। बस तुमको शुक्रगुजार होना चाहिए। और हमने तेज़ हवा सुलेमान के ताबे कर दी थी जो उनके हुक्म से उस मुल्क में चलती थी जिसमें हमने बरकत दी थी, यानी शाम की तरफ, और हम हर चीज़ से ख़बरदार हैं। और बड़े बड़े जिन्नात को भी उनके ताबे कर दिया था कि उनमें बाज़ इनके लिए गोताखोरी करते थे और इसके अलावा और काम भी करते थे और हम उनके निगहबान थे। और अयूब को याद करो जब उन्होंने अपने परवरदिगार से दुआ की कि मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है, तो हमने उनकी दुआ कबूल कर ली और जो उनको तकलीफ़ थी वो दूर कर दी और उनको बाल बच्चे भी अता फरमाए और अपनी मेहरबानी के साथ उनको इतने ही और बख्शे। और इबादत करने वालों के लिए ये नसीहत है। और इस्माइल और दरीस और जुल्किफल को भी याद करो कि ये सब सब्र करने वाले थे और हमने उनको अपनी रहमत में दाखिल किया। बिलाशुबा वो नेकोकार थे। और मछली वाले पैगंबर यानी यूनुस को याद करो जब वो अपनी कौम से नाराज़ होकर गुस्से की हालत में चल दिए और ख्याल किया कि हम उन पर गिरफ्त नहीं करेंगे, मगर फिर अंधेरों में अल्लाह को पुकारने लगे कि तेरे सिवा कोई मबूद नहीं, तू पाक है और बेशक मैं कसूरवार हूँ। तो हमने उनकी दुआ कबूल कर ली और उनको गम से निजात बख्शी। और ईमान वालों को हम इसी तरह निजात दिया करते हैं। और ज़करिया को याद करो जब उन्होंने अपने परवरदिगार को पुकारा कि परवरदिगार मुझे अकेला ना छोड़ और तू तो सबसे बेहतर वारिस है, तो हमने उनकी पुकार सुन ली और उनको याहिया बख्शे
اور ان کی بیوی کو اولاد کے قابل بنا دیا۔ یہ لوگ لپک لپک کر نیکیاں کرتے اور ہمیں امید اور خوف سے پکارتے اور ہمارے آگے عاجزی کیا کرتے تھے۔ اور ان خاتون یعنی مریم کو بھی یاد کرو جنہوں نے اپنی عفت کو محفوظ رکھا، تو ہم نے ان میں اپنی روح پھونک دی اور ان کو اور ان کے بیٹے کو اہل عالم کے لیے نشانی بنا دیا۔ لوگوں، یہ تمہاری جماعت ایک ہی جماعت ہے اور میں تمہارا پروردگار ہوں، تو میری ہی عبادت کیا کرو۔ اور لوگ اپنے معاملے میں باہم متفرق ہو گئے، مگر آخر سب ہماری طرف رجوع کرنے والے ہیں۔ اب جو نیک کام کرے گا اور مومن بھی ہوگا تو اس کی کوشش رائے گا نہیں جائے گی، اور ہم اس کے لیے ثواب اعمال لکھ رہے ہیں۔ اور جس بستی والوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، محال ہے کہ رجوع کریں وہ واپس نہیں آئیں گے، یہاں تک کہ یاجوج اور ماجوج کھول دیے جائیں اور وہ ہر بلندی سے نیچے آ رہے ہوں، اور قیامت کا سچا وعدہ قریب آ جائے تو ناگہاں کافروں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں اور کہنے لگیں کہ ہائے شامت، ہم اس حال سے غفلت میں رہے بلکہ ہم خود ہی ظالم تھے۔ کافروں، اس روز تم اور جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو دوزخ کا ایندھن ہوں گے اور تم سب اس میں داخل ہو کر رہو گے۔ اگر یہ لوگ در حقیقت معبود ہوتے تو اس میں داخل نہ ہوتے، سب اس میں ہمیشہ رہیں گے، وہاں ان کو چلانا ہوگا اور اس میں کچھ اور نہ سن سکیں گے۔ جن لوگوں کے لیے ہماری طرف سے بلائی مقرر ہو چکی ہے وہ اس سے دور رکھے جائیں گے، یہاں تک کہ اس کی آواز بھی تو نہیں سن سکیں گے، اور جو کچھ ان کا جی چاہے گا اس میں یعنی ہر طرح کے عیش اور مزے میں رہیں گے۔ ان کو اس دن کا بڑا بھاری خوف غمگین نہیں کرے گا، اور فرشتے ان کو لینے آئیں گے اور کہیں گے کہ یہی وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، جس دن ہم آسمان کو اس طرح لپیٹ لیں گے جیسے کہ تومار لپیٹ لیتے ہیں، جس طرح ہم نے کائنات کو پہلے پیدا کیا تھا اسی طرح دوبارہ پیدا کر دیں گے۔ یہ وعدہ ہے جس کا پورا کرنا لازم ہے، ہم ایسا ضرور کرنے والے ہیں۔ اور ہم نے نصیحت کی کتاب یعنی تورات کے بعد زبور میں لکھ دیا کہ میرے نیکوکار بندے ملک کے وارث ہوں گے۔ عبادت کرنے والے لوگوں کے لیے اس میں اللہ کے حکموں کی تبلیغ ہے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ کہہ دو کہ مجھ پر اللہ کی طرف سے یہ وحی آتی ہے کہ تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، تو کیا تم فرما بردار ہو جاتے ہو؟ پھر اگر یہ لوگ منہ پھیریں تو کہہ دو کہ میں نے تم سب کو یکساں احکام الہی سے آگاہ کر دیا ہے، اور مجھ کو معلوم نہیں کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ عنقریب آنے والی ہے یا اس کا وقت دور ہے۔ جو بات پکار کر کی جائے وہ اسے بھی سنتا ہے، اور جو تم چھپاتے ہو وہ اس سے بھی واقف ہے۔ اور میں نہیں جانتا، شاید وہ تمہارے لیے آزمائش ہو اور ایک مدت تک تم مجھ سے فائدہ اٹھاتے رہو۔ پیغمبر نے کہا ہے میرے پروردگار حق کے ساتھ فیصلہ کر دے، اور ہمارا پروردگار جو بڑا مہربان ہے، اسی سے ان باتوں میں جو تم بیان کرتے ہو مدد مانگی جاتی ہے۔ دوستو، اب اس کا جو ہے یہ خلاصہ سن لیں۔ یونس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کو مچھلی کے اندھیرے میں پکارنے لگے کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، اور بے شک میں قصوروار ہوں۔ تو اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی۔ جو نیک کام کرے گا اور مومن بھی ہوگا تو اس کے اعمال رائگاں نہیں جائیں گے، اس کے اعمال کا ثواب لکھ لیا جائے گا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ جو بات پکار کر کی جائے اللہ اسے جانتا ہے، اور جو چھپائی جائے اسے بھی جانتا ہے۔ اللہ کو قربانی کا نہ گوشت پہنچتا نہ خون، بلکہ اس تک تمہاری پرہیزگاری پہنچتی ہے۔ دوستو، اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ آپ کی بھی اور ہم سب کی کورونا سے حفاظت کرے، آمین۔